बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दरूद सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। शाबान का सबको इंतज़ार था, आ गया है। ज़िंदगी के जैसे पहले शाबान गुज़र गए, ये भी गुज़र जाएगा। अल्लाह करे ये शाबान हम सब के लिए बरकतें, रहमतें, खुशियों का ज़रिया बने और हर आने वाला शाबान ऐसा ही बना है। शाबान तो आता ही बरकतों, रहमतों, खुशियों के लिए। मेरे आका सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रजब, शाबान और रमज़ान को खैर व बरकत का महीना फरमाया और इन महीनों का ख़ास इस्तकबाल फरमाया। मेरे हजूर रजब के महीने से ही शाबान और रमज़ान का इस्तकबाल शुरू कर देते थे। शाबान के महीने की हैरत अंगेज़ बरक़ात आपको बताती हूँ और ये बरक़ात हम कैसे हासिल कर सकते हैं, इस महीने की खैरें कैसे लूटें और इस बाबरकत महीने में हम अपना हिस्सा कैसे डालें। 3 चीज़ों का फ़ैसला कर लें। शाबान में नफली रोज़े इसलिए रखे जाते हैं ताकि रमज़ान में रोज़े रखने की इस्तात पैदा हो जाए। आप शाबान के नफली रोज़े रखें जो कि रवायत में है और हदीस में है। जितने भी आप नफली रोज़े रख सकते हैं रखें और सुबह शाम एक काम ज़रूर कर लें, इसका आपको बेपनाह फ़ायदा होगा। सुबह जब आप सहरी के लिए उठें तो सहरी के हर निवाले के साथ या वाजिदो पढ़ें। हर लुक़मे के साथ हर लुक़मा सकून, सरूर, राहत, बरकतों, अता, शिफा या वाजिदो हर निवाले के साथ पढ़ने से आपको नसीब होगा। सहरी करते वक्त हर निवाले के साथ या वाजिदो या वाजिदो या वाजिदो, इस अमल की आप बेपनाह बरकतें, रहमतें महसूस करेंगे। या वाजिदो पढ़ने के बारे में यहाँ तक आया है क्योंकि सहरी के टाइम पढ़ने से उस वक्त अल्लाह की मोहब्बत और तवज्जो करम अरूज पे होती है, तो उसकी नस्लों तक बरकतों के दरवाज़े खुलते चले जाते हैं और उसकी नस्लें तवंगरी हासिल करती हैं। दूसरा, जब अफ्तार का वक्त हो, अफ्तार से पहले 11 बार आयतल कुर्सी और 11 बार सूरत कौसर पढ़ लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पौड़ी पढ़नी है। इससे कोई इनकार नहीं है कि आयतल कुर्सी को हिफाजत का अमल समझा जाता है। आयतल कुर्सी असल में ये एक इस्मे आज़म है, जो मुराद हो, जो मुश्किल हो, जो कोई किसी भी किस्म की परेशानी हो, अगर आपकी कोई 11 मुरादें भी होंगी वो भी पूरी होंगी इंशाअल्लाह, सिर्फ ये एक अमल करने से। अफ्तारी के टाइम बिस्मिल्लाह पूरी पढ़ने के बाद 11 बार आयतल कुर्सी और 11 बार सूरत कौसर, यहाँ तक कि 11 नस्लों तक इसकी बरकतें चलती हैं। अफ्तारी का टाइम वैसे भी कबूलियत का टाइम होता है और उसकी अता और शफ़क़त का वक्त होता है। इस अमल की बहुत बरकतें और खैरें हैं। एक और अमल 15 शाबान, जिसमें तकदीरों के फ़ैसले होते हैं, ज़िंदगियों के, रिस्क के, अता के फ़ैसले। अल्लाह की सिफ़त है कि 15 शाबान को तकदीरें बदल दो, ज़िंदगियाँ अता कर दो, रिस्क वसी कर दो और सेहत वाली ज़िंदगी लिख दो, इज़्ज़त के ताज पहना दो। 15 शाबान में एक मसनून अमल कर लें, वो है सलातुत तस्बीह का। इस तस्बीह पर बहुत ज़्यादा तवज्जो दें, एक बार ज़रूर पढ़ें, बार बार पढ़ें तो क्या ही बात है। अल्लाह पाक का ऐसा नाम लें मुँह मिठास से भर जाए। इस मिठास वाली अज़मत के साथ सलातुत तस्बीह 15 शाबान को एक बार ज़रूर पढ़ें और इसका एहतमाम करें। अगर आप सलातुत तस्बीह को शाबान के महीने में ज़्यादा नहीं पढ़ सकते तो 15 शाबान को पढ़ कर देखें। सलातुत तस्बीह का मतलब है बरात का। बरात का मतलब है निजात, गुनाहों से निजात, आग से निजात, मुसीबतों, तकलीफ़ों, मुश्किलात से निजात, परेशानियों से हमेशा के लिए छुटकारे की निजात।
ناکامیوں، بندشوں، بیماریوں، تکلیفوں، جادو اور تکلیفوں سے نجات کا یہ عمل صلاۃ التسبیح ایک بار ضرور پڑھیں۔ مغرب کے بعد پڑھ لیں، عشاء کے بعد پڑھ لیں، رات کے کسی بھی لمحے پڑھ لیں، بس تنہائی ہو اور صرف اللہ ہو۔ انشاءاللہ آپ جو حاجت مانگیں گے، جو پریشانی، کوئی بھی الجھن، مشکلات سے نجات مانگیں گے، انشاءاللہ اللہ غیب سے عطا فرمائے گا۔ بہت ہی طاقتور عمل ہے، بہت ہی باکمال عمل ہے اور بہت ہی حیرت انگیز عمل ہے۔ یہ عمل کرنے کے بعد دعا کو وقت دیں اور ضرور دیں۔ عاجزی اور انکساری کے ساتھ دعا پڑھے نہیں بلکہ اللہ سے مانگے، ہاتھ اٹھا اٹھا کر مانگیں، گڑ گڑا کر، رو رو کر اللہ سے مانگیں تاکہ آپ کی جھولیاں خوشیوں سے بھر جائے۔ 15 شعبان کا ایک خاص وظیفہ، ایک خاص عمل بتا رہی ہوں۔ جو بھی من میں مراد رکھیں گے، کسی بھی قسم کی مراد کے لیے، مشکلات کے لیے، اس وظیفے کو 15 شعبان کی عظمت کے ساتھ کر لیں۔ آپ کے دل میں رکھی ہوئی ہر مراد اور ہر مشکلات کا حل صرف اور صرف اس خاص وظیفے میں ہے جو کہ 15 شعبان کے باعظمت دن کو کیا جاتا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو جانا ہے۔ باوضو ہونے کے بعد آپ نے تنہائی میں پاک صاف جگہ پہ بیٹھ جانا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے پڑھ لینا ہے درود ابراہیمی۔ درود ابراہیمی پڑھتے وقت ہی آپ نے اللہ اور اس کے پیارے نبی کی طرف متوجہ ہو جانا ہے۔ اس کے بعد آپ نے 100 کی تسبیح پڑھنی ہے استغفر اللہ کی۔ استغفر اللہ پڑھنے کے بعد آپ نے 11 بار تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، آرام آرام سے ٹھہر ٹھہر کے پڑھنا ہے اور اللہ کی طرف متوجہ ہو کے پڑھنا ہے۔ تیسرا کلمہ 11 بار پڑھنے کے بعد اس کے بعد آپ نے ٹھیک 125 مرتبہ کی تسبیح پڑھنی ہے سورہ کوثر کی۔ سورہ کوثر کی تسبیح پڑھنے کے بعد آپ نے 11 بار درود ابراہیمی لازمی پڑھ لینا ہے۔ اب آپ نے دعا مانگنی ہے۔ دعا مانگنے کے بعد پھر آپ اس عمل کی قبولیت دیکھیے گا۔ مسائل کا حل، مشکلات کا حل، ہر مشکل سے مشکل مراد پوری ہوگی۔ بہت ہی عظمت والا 15 شعبان کی طاقت کا بہت ہی باعظمت وظیفہ۔ اس عمل کی حیرت انگیز برکت اور کمالات آپ اپنی آنکھوں سے خود دیکھیں گے۔ 15 شعبان کا بہت ہی باعظمت وظیفہ، کسی بھی قسم کی کوئی بھی دلی مراد، مشکلات کے لیے آپ 15 شعبان کے دن کا فائدہ ضرور اٹھائیں۔ انشاءاللہ آپ کو ہر قسم کے مسائل اور دلی مراد میں کامیابی نصیب ہوگی انشاءاللہ۔ آپ نے اس وظیفے کو غور سے سننا ہے، غور سے سمجھنا ہے تاکہ کسی قسم کی کوئی غلطی نہ ہو۔ اس وظیفے کو کرتے وقت آپ کا دل اور دماغ صرف اور صرف اللہ کی ذات کی طرف متوجہ ہونا چاہیے۔ اس بابرکت وظیفے کو کرنے کے بعد آپ نے کوئی بھی میٹھی چیز بنا لینی ہے۔ میٹھی چیز بنانے کے بعد اس وظیفے کا ثواب اور میٹھی چیز کا ثواب آپ نے انبیاء کرام، اولیاء کرام، شہداء کرام کو ہدیہ کر دیں، یا وہ میٹھی چیز خود کھا لیں یا وہ بانٹ دیں۔ آپ اس وظیفے کو ایک بار 15 شعبان کو سچے دل کے ساتھ کر کے دیکھیں۔ انشاءاللہ ہر مقصد میں آپ کو کامیابی ہوگی۔ میری اس ویڈیو کو، میرے اس وظیفے کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ نیکی کے اس کام میں آپ بھی میرے ساتھ رہیں اور دوسرے لوگ بھی فائدہ اٹھا سکیں۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو زندگی اور صحت نصیب کرے، عافیت کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔